अस्सलाम वालेकुम जुले। सबसे पहले मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि इतना शॉर्ट नोटिस में आप लोग यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं। 10 सितंबर 2022 का वाक़ा है। एक ट्रक जिसका नंबर JK05C 9398 जो कि दराज से बतरफ करगिल आते हुए जो हमारा शिलिक से TCP है, जब वहाँ पे पहुँचता है तो गाड़ी जो है वहाँ से भागने की कोशिश कर रहा था। ताहम वहाँ पे तैनात हमारे जो पुलिस अमला है, SI ग़ुलाम मोहम्मद और उनके जो साथी हैं, उन्होंने मुस्तैदी और चौकस का मुजाहरा करते हुए ट्रक को भागने नहीं दिया। और जब ट्रक की तलाशी ली गई तो ट्रक के पीछे 200 बैग सीमेंट जिस पे नोट फॉर सेल लिखा हुआ था। तो फिर जब ये वाक़ा हुआ तो उन्होंने जो हमारे जो SSP है, ASP साहब है, उनको इतला किया गया इसके बारे में। तो उन्होंने हमें डायरेक्शन दिया और मुझे और DSP हेडक्वार्टर मंजूर साहब को कि मौके पे रवाना होकर कार्रवाई करें। तो हम मौके की तरफ रवाना हुए। जब हम वहाँ पे पहुँचे तो जो ट्रक की जो ड्राइवर है और उसमें जो ट्रक में एक आदमी और बैठा हुआ था जिसका नाम मोहम्मद जावेद सन ऑफ ग़ुलाम मोहम्मद और मंगमोर अक्चमल। तो सीमेंट के निस्बत हमने उनसे दरियाफ़त करने पर कोई भी माकूल जवाब ना दे सका और कोई भी दस्तावेज़ात पेश कर सका। और मज़ीद पूछताछ करने पर उन्होंने एतराफ़ किया कि जो सीमेंट है उन्होंने जो गिरीफ के जो कैंप है शिमशा खरबू 55 RCC वहाँ से लोड करके जो मज़कूरा मोहम्मद जावेद सन ऑफ ग़ुलाम मोहम्मद और मंगमोर है अक्चमल उनके घर पहुँचाना था। तो ये क्लियर कट क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट का केस था और हमने इसी तरह FIR नंबर 88/2022 अंडर सेक्शन 409 411 IPC रजिस्टर करके इन्वेस्टिगेशन हमने शुरू की। हमने फ़ौरन ज्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन हमने बिल्कुल कोई देरी नहीं करते हुए हमने जो गिरीफ का जो कैंप है शिमशा खरबू में जो सीमेंट स्टॉक है उनकी हमने फ़िज़िकल वेरिफिकेशन जो है माइन्यूटली और थ्रोली हमने बामल लाया गया। उसमें हमारे जो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास दराज और जो पास के जो गांव है वहाँ के जो नंबरदार और जो मोज़ीज़ इश्ख़ास है और इवन जो गिरीफ के जो इंचार्ज OIC जो दराज के डेट के वो है इंचार्ज है और उनके जो कंसर्न ऑफिसर्स है उनके मौजूदगी में हमने बिल्कुल माइन्यूटली जो भी वहाँ पे स्टोर है और सीमेंट स्टॉक के निस्बत हमने बिल्कुल काउंटिंग करके और 2 बार काउंटिंग किया गया और जो रजिस्टर्ड रिलेवेंट जो डॉक्यूमेंट्स है, बिल है, रजिस्टर है, उन सब की हमने चेकिंग की गई। और पूरा करने के बाद वहाँ पे 375 बैग सीमेंट शॉर्टेज पाए गए, जिससे बिल्कुल आया है कि वहाँ पे इलीगल जो ये एक्टिविटीज़ है ये हो रहा था। तो फिर हम जो वहाँ जो बाकी जो आई विटनेसेस है उनके भी हमने स्टेटमेंट रिकॉर्ड किए गए और जो मेन जो आई विटनेस है उसके भी स्टेटमेंट हमने कोर्ट में कराया गया और बिल्कुल जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल केस के फेवर में जा रहा है। उसी दौरान हमें ज्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन हमें ये मालूम हुआ कि जो मज़कूरा मोहम्मद जावेद ग़ुलाम मोहम्मद और मंगमोर अक्चमल और जो वहाँ के जो इंचार्ज है गिरीफ के JE 55 RCC के जिसका नाम प्रकाश भरद्वाज है, उनके बीच में एक डील होता है सीमेंट के निस्बत और 400 रुपये पर बैग सीमेंट ये ख़रीदने का वो डील होकर और जब उसके घर जो अक्चमल में है वहाँ पहुँचने पर उसको जो पेमेंट है वो उनको कराना था। बाकी जो JE भरद्वाज है उसको हमने अरेस्ट किया गया। ताहम जो ऑनरेबल हाई कोर्ट है उनके डायरेक्शन पे उसको हमने रिहा किया गया। उससे पूछताछ बिल्कुल बामल ला रहा है। दौरान पूछताछ उसके और साथ में जो जावेद है उनसे पूछताछ के दौरान हमें कुछ ऐसे नाम आए हैं जो गिरफ्त के जो शहादत मिलने पर हम मज़ीद उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। और बाकी मैं लोगों से भी अपील करना चाहूँगा कि अगर इस तरह का कोई
کوئی اس طرح سے کوئی سیل کرتا ہوگا, کوئی ایلیگل ایکٹیویٹیز یہ ہوگا, تو لوگوں سے اپیل کریں گے کہ ان چیزوں سے باز رہے, کیونکہ یہ بہت بڑا آفینس ہے اور اس کا سزا بھی بہت زیادہ ہے. باقی ایسا کچھ ہوگا, ایسا کچھ چلتا ہوگا, آپ کے نوٹس میں ہوگا, ایسا کچھ انفارمیشن ہوگا تو فوراً ہمیں اطلاع کیا جائے. باقی اس کیس کے نسبت ہمارے پاس ٹھیک ٹھاک ایویڈنسز ہے, اور اس ایسے کیسز میں جو 409 کا کیس ہے اس میں ایویڈنس ملنا بہت مشکل ہوتا ہے, لیکن ہمارے اس کیس میں ٹھیک ٹھاک ایویڈنسز ہے اور کیس جو ہے چلان کی طرف جا رہا ہے. باقی ہمارے جو کچھ نام آئے ہیں ان کے نسبت ہم کوشش کریں گے اور ایویڈنسز کلیکٹ کرنے کی. باقی جو ہی وہ ہو جائے گا ان کے خلاف بھی مزید کارروائی کی جائے گی. سر اس سے پہلے بھی لداخ پولیس میں کافی ڈیولپمنٹس ہمیں دیکھنے کو ملے تھے, ڈرگس کو لے کے ہٹ اینڈ رن, اور اس کے علاوہ کافی ڈیولپمنٹل ایکٹیویٹیز ہم نے دیکھے تھے. سر تو تھوڑا بہت بریف کرو گے سر, وہ ڈرگس میں جو پکڑے گئے ہیں انڈر ٹرائل ہے, انویسٹیگیشن ہے یا جوڈیشل کسٹڈی؟ اچھا, جو ریسنٹلی جو ہم نے ڈرگس کا جو ریکٹ تھا وہ ہم نے بسٹ کیا گیا تھا. اس میں جو ہمارے جو سینئر آفیسرس ہیں جیسے کہ ایس ایس پی عنایت صاحب ہے, جو ہمارے اے ایس پی صاحب ہے افتخار چودھری صاحب, تو ایسے مطلب ایسے انفارمیشن بہت سارے آ رہے تھے کہ ڈرگس ایڈکٹ یہاں زیادہ ہے, یہ ہے. تو انہوں نے بالکل بہت کنسرن تھا اور کلیئر کٹ ڈائریکشن دیا تھا کہ جو ڈرگس لیتے ہیں ان سے زیادہ جو یہاں پہ سپلائی کرتے, جو وہاں سے لاتے ہیں, ان کے خلاف کارروائی ہونا چاہیے, وہ پکڑا جانا چاہیے. تو ہمارے پاس ایک چھوٹا سا لیڈ تھا, اس پہ ہم نے کام کیا, پھر اور لیڈ ملے, تو پھر اللہ کا شکر ہے کہ ہم کامیاب ہو گئے ان کو پکڑنے میں. پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہم نے پھر 500 کلو گرام ہم نے وہ چرس پکڑا گیا. کل 101 kg جو چرس ہے وہ انہوں نے لائے تھے, اور اس میں کچھ جو کشمیر بیس کچھ نام بھی آئے ہیں, دیکھتے ہیں ہم ان کے خلاف بھی کارروائی کر رہے ہیں. اچھا, وہ کیس جو ہے وہ ایکچولی وہاں پہ کچھ کپڑے دھونے کے لیے گئے تھے, تو پانی کا جو فلو ہے جو ہے وہ بہت تیز تھا, وہ پانی میں چلے گئے. تو پہلے جو مائنر لڑکی ہے وہ چلی گئی, تو اس کو بچانے کے لیے وہ دوسری لڑکی جو ہے وہ پانی میں گئی. تو پھر شاید پانی نے لیا ہوگا, بہہ گیا ہوگا پانی میں. تو ایک کی جو ڈیڈ باڈی جو ہے وہ برآمد ہو گیا کل, تو باقی دوسرا کا جو سرچ ہے وہ بالکل جاری ہے. سر ڈرگس میں جن کن لوگوں کو پکڑا تھا وہ کیس ابھی کہاں پہنچا ہے؟ وہ کیس جو ہے ابھی جو مین جو وہاں سے لا کے یہاں پہ فروخت کر رہا تھا, وہ دونوں جو ہے ابھی جوڈیشل کسٹڈی میں ہے, لے ڈسٹرکٹ جیل میں ہے. کیس ہمارا ٹھیک ٹھاک ہے, بہت اچھا ہے. ابھی ہمارے کچھ جو ایف ایس ایل سے کچھ رپورٹ آنا باقی ہے, جو ہی وہ سارے آ جائیں گے ہمارا کیس جو ہے وہ چالان ہو جائے گا. سر اس سے پہلے راشن کا بھی ایک کیس آیا تھا, اس میں بہت سارے امپلائز کا بھی انویسٹیگیشن چل رہا تھا, ابھی وہ کیس کہاں پہ پہنچا؟ ہاں, اس میں کچھ ہم نے پہلے گرفتار کیا گیا تھا. اس میں کچھ جو اسٹور کیپر ہے وہ ان کے نام آئے تھے, ان کے خلاف جو ہے ابھی ہم ایویڈنسز ہے وہ کلیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جو ہی پورا ایویڈنسز ہمارے پاس آ جائیں گے ہم کیس جو ہے اکارڈنگلی کلوز کریں گے.